बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फौजी अदालतों में जो सिविलियंस का ट्रायल है उसके खिलाफ इंचों को तकरीर पर समाअत हुई है और आज की समाअत में भी वज़ारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस के दलाइल ही जारी रहे। आज की समाअत का अहवाल जो है वो रखेंगे और आज की समाअत में क्या क्या कुछ अहम हुआ और क्या क्या अहम रिमार्क जो है वो सामने आए वो आज की आप जो है वो आपके सामने रखेंगे। और आज एक साबिक चेयरमैन सेनेट के रोने धोने का जिक्र भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुआ है और इनडायरेक्टली उन्होंने एक्सेप्ट किया है कि जोर जबरदस्ती की बुनियाद पर जो है वो 21वीं आईनी तरमीम पास करवाई गई थी। आज की समाअत के हवाला आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले जब समाअत का आगाज हुआ तो जो ख्वाजा हारिस हैं उनके वो मुसलसल हम ये देख रहे हैं कि जब पहले दिन से जब समाअत का आगाज हुआ था तो ख्वाजा हारिस ने 26वीं आईनी जो एफपीएल केस था और एक और केस था उस केस का हवाला दिया था और आज उन्होंने जो है वो 21वीं आईनी तरमीम का हवाला जो है वो सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच को इस फौजी ट्रायल से मुतालिक दिया है। ख्वाजा हारिस ने जैसे ही समाअत का आगाज हुआ तो ख्वाजा हारिस ने कहा कि अदालती फैसलों में आर्मी एक्ट जो है वो तस्लीम शुदा है। उन्होंने कहा कि आर्मी के तहत जो है वो जुर्म का गठजोड़ हो तो मिलिट्री ट्रायल होगा। गुज़िश्ता रोज और आज के रोज ख्वाजा हारिस का जो फोकस है वो नेक्सस पे था, ताल्लुक पे था और बार बार बेंच के बेशतर मेंबरान से ये सवाल करते रहे कि हमें ये बताएं कि ताल्लुक जो है वो किस बुनियाद पर होता है। ताल्लुक जुर्म के साथ होता है या किसी बंदे के साथ होता है। ख्वाजा हारिस इस चीज का जवाब देने से भी जो है वो कासिर है। उनकी जानिब से बारहा ये कहा गया कि जी ताल्लुक जो है वो आपका जुर्म से होता है, बंदे के साथ ताल्लुक नहीं होता, ताल्लुक आपका जुर्म से होता है। बहरहाल आज उन्होंने समाअत में कहा कि यहाँ पर यानी कि इस उसमें बात जो है वो सिविलियंस के ट्रायल की नहीं हो रही, फौजी ट्रायल की हो रही है, मिलिट्री ट्रायल की बात हो रही है। अच्छा, जैसे जमाल खान बंदूकेल आज भी जो है वो बहुत ज्यादा सवालात उन्होंने किए। उन्होंने कहा कि जब ख्वाजा हारिस ने ये कहा कि गठजोड़ से मुराद है कि जुर्म का ताल्लुक जो है वो आर्मी एक्ट से है, तो जिस पर जैसे जमाल खान ने कहा कि क्या गठजोड़ जुर्म का इर्तिकाब जो है वो करने वाले की नीयत देखी जाएगी। अच्छा, जैसे समीनुद्दीन खान जो है वो भी आज बोले, उनकी जानिब से कहा गया कि मुलजिम जो है वो मिलिट्री ट्रायल में जुर्म की नीयत ना होने का दिफा ले सकता है कि मेरी नीयत नहीं थी कि मैं ये जुर्म करूं। इस चीज का फायदा, इस चीज का बेनिफिट अगर मुजरिम लेना चाहे तो वो क्या ले सकता है। जिस पर ख्वाजा हारिस ने कहा जी कि अगर मुजरिम का ताल्लुक आर्मी एक्ट से है तो ट्रायल जो है फौजी अदालत ही करेगी। अच्छा, आज की समाअत में ना ख्वाजा हारिस ने एक तो 26वीं तरमीम का हवाला दिया, उस हवाले से भी बात हुई। दूसरा, आज जैसे जमाल खान बंदूकेल ने जो है ना वो 26वीं तरमीम को कनेक्ट कर कर आर्मी पब्लिक स्कूल पर जो हमला हुआ था 16 दिसंबर को उसका जिक्र भी जैसे जमाल खान बंदूकेल ने किया। उन्होंने कहा कि क्या सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल में जब ख्वाजा हारिस ने नेक्सस की बात की, ताल्लुक और गठजोड़ की बात की, उस पर जैसे जमाल खान बंदूकेल ने कहा कि जब 21वीं आईनी तरमीम पास हो रही थी उस वक्त जो सानिया एपीएस था, आर्मी पब्लिक स्कूल का जो वाकया हुआ था 16 दिसंबर को, उन्होंने कहा कि जो आर्मी पब्लिक स्कूल में जो वाकया हुआ था, क्या उस वक्त जो गठजोड़ है वो मौजूद था। जब ख्वाजा हारिस ने कहा कि एपीएस के हमले के वक्त जो है वो गठजोड़ बिल्कुल मौजूद था। ख्वाजा हारिस ने फिर ये कहा कि एक गठजोड़ जो है या ताल्लुक किसी फौजी अफसर या दूसरा जो फौज से मुतालिका जुर्म से जो है वो होता है, जिस पर इस्तेमाल खान बंदूकेल ने कहा कि एपीएस हमले के वक्त जो है वो आर्मी एक्ट मौजूद था। ये सवाल उन्होंने ख्वाजा हारिस से किया, जिसमें ख्वाजा हारिस ने कहा कि आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो है वो सानिया आर्मी पब्लिक के वक्त जो है वो मौजूद था। इस चीज की तस्दीक की गई कि उस वक्त मौजूद था। जिस पर जैसे जमाल खान बंदूकेल ने कहा कि गठजोड़ और आर्मी एक्ट होते हुए फौजी अदालतों में उन मुलजिमान का ट्रायल क्यों नहीं हुआ जिन्होंने सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल किया था और जिन्होंने आर्मी पब्लिक स्कूल में जो है वो हमला किया था। जैसे जमाल खान बंदूकेल ने कहा कि फौजी अदालत में जो दहशतगर्दों के ट्रायल के लिए आइन में तरमीम जो है वो क्यों करना पड़ी। जिस पर ख्वाजा हारिस ने कहा कि जी तरमीम में डिसिप्लिन और फराइज के अंजामदेही से हटकर भी जराइम शामिल किए गए थे। अच्छा, जैसे जमाल खान ने कहा कि वो ग्रुप तस्लीम करता है कि जैसे मोहम्मद अली मजहब ने कहा कि शिकदी में जुर्म करने वाले का जो ताल्लुक है वो दहशतगर्द तंजीम से होना जरूरी है। जिस पर ख्वाजा हारिस ने कहा कि 21वीं तरमीम से पहले आर्मी एक्ट में जो है वो ये मुजरिमान नहीं आ सकते थे। जिस पर हसन नजर रिजवी ने हवाला दिया कि हम खबरों में सुनते आते हैं कि इसको उठा लिया, उसको उठा लिया। अभी 2 दिन पहले ये खबर आई कि जी 17 लोगों को उठा लिया गया और उनमें से 2 लोगों को बाद छोड़ दिया गया। जैसे जमाल खान ने कहा कि अगर कोई किसी आर्मी के बंदे को अगवा करता है तो क्या उसका ट्रायल भी फौजी अदालत में होगा। अच्छा, आज जैसे जमाल खान बंदूकेल ने एक और बात की। उन्होंने कहा कि जी दहशतगर्दों का या दहशतगर्द ग्रुप या मजहब के नाम पर जो दहशतगर्दाना कार्रवाइयां हैं उसका ट्रायल कहाँ पर चलेगा। मतलब मजहब के नाम पर अगर मजहब का नाम लेकर आप दहशतगर्दी की कोई जो वाकया पेश आता है या दहशतगर्दी की कार्रवाई करते हैं तो उसका जो ट्रायल है वो कहाँ पर होगा। जिस पर ख्वाजा हारिस ने कहा कि आर्मी एक्ट के तहत जो है वो दहशतगर्द ग्रुप या मजहब के नाम पर जो दहशतगर्दी के वाकयात हैं उस पर जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट में ही चलेगा। जिस पर ख्वाजा हारिस ने फिर कहा कि जी आईनी तरमीम के बगैर भी ऐसे जराइम का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल चल सकता है।
مطلب اگر کوئی مذہب کے نام پر دہشت گردی کرتا ہے تو آرمی ایکٹ میں ترمیم کے باوجود یا ترمیم کے بعد بھی ان کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہی چلے گا۔ خواجہ جسٹس نعیم الدین افغان نے بھی آج کی سماعت میں کچھ ریمارکس ان کی جانب سے کہا گیا کہ 21ویں آئینی ترمیم ہے، اس کے فیصلے میں قانون سازی کی نیت کا پہلو جو ہے وہ بھی دیکھا گیا تھا، اور انہوں نے خواجہ حارث سے مکالمہ کیا، انہوں نے کہا کہ خواجہ صاحب آپ نے فیصلے کے اس پہلو کو نظر انداز نہیں کر دیا۔ اچھا، آج کی سماعت میں ایک انٹرسٹنگ چیز یہ ہوئی کہ آج کی سماعت میں بالکل اختتام پر آخری 5 سے 7 منٹ میں رضا ربانی جو سابق سینیٹر ہیں، سابق چیئرمین سینیٹ ہے، ان کے رونے کا ذکر ہوا ہے۔ 21ویں آئینی ترمیم میں جب انہوں نے ووٹ دیا تو غالباً وہ روئے تھے، تو اس پر جو ہے وہ جیسے حسن نظیر رضوی نے کہا کہ جو ایک سینیٹ کے ایک سابق چیئرمین ہیں، انہوں نے 21ویں ترمیم کو ووٹ دیا تھا اور اس کے بعد وہ روئے تھے، اور سابق چیئرمین کے جو آنسو ہیں وہ بھی تاریخ کا حصہ ہیں، اور وہ 2 سال تک ووٹ دینے کے بعد جو ہے وہ ناراض رہے تھے، جس پر جسے مالکہ منتقلی سے حسن نظیر رضوی کو روکتے ہوئے کہا کہ اگر وہ ووٹ نہ دیتے تو ان کی سینیٹ کی سیٹ چلی جانی تھی۔ اچھا، وزارت دفاع نے کہا کہ ان کے رونے کی وجہ جو ہے وہ شاید یہ نہیں تھی، لیکن رضا ربانی جسٹس عمران خان نے پھر ان کو ایک وزارت دفاع کے وکیل کو یہ کہا کہ رضا ربانی نے عدالت کو خود بتایا تھا کہ ان کے ہاتھ پاؤں جو ہے وہ بندھے ہوئے ہیں، اور رضا ربانی کی 18ویں ترمیم جسٹس عمران خان نے پھر ان کو یہ کہا کہ جی رضا ربانی کی 18ویں ترمیم کے لیے بہت سی قربانیاں ہیں، اور رضا ربانی کو جو ہے وہ علم تھا کہ انہوں نے دراصل جو ہے وہ کیا ہے۔ جس محمد علی مظہر نے پھر یہ کہا کہ ووٹ دینے کے بعد جو ہے وہ 2 سال تک رضا ربانی ناراض رہے تھے۔ وزارت دفاع کے وکیل نے obviously کیونکہ وہ سپورٹر ہیں تو انہوں نے پھر یہ کہا کہ جی میں اس چیز پر تجزیہ کرنے سے یا تبصرہ کرنے سے گریز کروں گا، میں اس چیز پر کوئی کمنٹ نہیں کروں گا۔ جس عمران خان نے کہا کہ جی فوراً تو ہم نے واضح کر دیا کہ فوراً یہی رہے گا، لیکن سزا کی نوعیت کا جو تعین ہے وہ جو سزا کا تعین ہے وہ جرم کی نوعیت پر ہوگا۔ اچھا، آج کی سماعت میں جو ہے وہ جس محمد علی مظہر نے کہا کہ ہم یہاں بیٹھ کر جو ہے وہ جرم کی نوعیت کا جائزہ نہیں لے رہے، ہم نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ آدمی کی جو متعلقہ شک ہے آئین کے تحت ہے یا نہیں۔ جس محمد علی مظہر نے کہا کہ طریقہ کار میں دیکھیں کہ کیا مرضی کا وکیل دیا گیا ہے یا شواہد فراہم کیے گئے ہیں۔ اچھا، جس محمد علی مظہر نے آج کہا کہ 21ویں آئینی ترمیم میں 2 جسٹس ہیں، جسٹس میاں ثاقب نثار اور جسٹس ناصر الملک جو ہیں، انہوں نے اپنی رائے میں کہا تھا کہ آرمی ترمیم آئینی جو ترمیم ہے وہ عدالت میں چیلنج نہیں ہو سکتی۔ خواجہ حارث نے جس محمد علی مظہر کی بات کا جواب دیا، انہوں نے کہا کہ اگر سپریم کورٹ نے آرمی کی شک 2D1 اور 2D2 کو آرٹیکل 8 کی شک 3 کے تحت جو ہے وہ درست قرار دیا تو ملٹری کورٹس کے خلاف جو درخواستیں ہیں وہ ناقابل سماعت قرار دینا ہوں گی۔ اگر سپریم کورٹ یہ کرتی ہے تو پھر یہ درخواستیں جو کالعدم ہو جائیں گی۔ اچھا، سماعت کے اختتام پر جو ہے کیا 7واں روز ہے رواں سال کا، جس پر دراصل جو خواجہ حارث ہونے کی جانب سے دلائل دیے جا رہے ہیں، تو خواجہ حارث دلائل ختم کر رہے تھے، اور آج کے لیے صرف دلائل ختم کر رہے تھے، بینچ اٹھ رہا تھا، تو فیصل صدیقی وہ روسٹم پر انہوں نے کہا کہ جی خواجہ صاحب کا دلائل سن کر جب ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہمیں ملٹری کورٹ پر ہی پریکٹس کر دینی چاہیے، پریکٹس جو شروع کر دینی چاہیے۔ جیسے محمد علی مظہر نے کہا کہ پہلے ہمیں فیصلہ کرنے دیں، پھر جس نے جہاں جانا ہے وہ پریکٹس کرنی ہے وہ جا کر کر سکتے ہیں۔ تو یہ رہا جی آج کی تمام تر سماعت کا احوال۔ ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ مذاکرات کا دور بھی شروع ہونے والا ہے۔ جمعرات کے روز جو کمیٹی ہے مذاکرات کی، اس کا تیسرا اجلاس ہے، اور ایک کلیئر کیا گیا ہے کہ جو تیسرا اجلاس ہے اس میں تحریری فارم میں جو مطالبات ہیں وہ دیے جائیں گے۔ گزشتہ روز یہ دیکھا گیا کہ اجلاس میں قومی اسمبلی اجلاس میں جو تحریک انصاف کے رہنما تھے، عمر ایوب تھے، زرداد گل تھے، جو دیگر جو MNAs ہیں، وہ تمام تر مطالبہ جو تحریری فارم میں چارٹس پر لکھے ہوئے پرنٹڈ فارم میں وہ لے کر آئے ایوان میں، انہوں نے لا کر جو ہے وہ کہا جی کہ ہمیں 9 مئی پہ اور 26 نومبر جوڈیشل کمشنر عمران خان کی رہائی۔ بہرحال کچھ کہنے والے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان جب اتوار کے روز علی امین گنڈا پور عمران خان سے ملنے کے لیے گئے تو عمران خان نے علی امین گنڈا پور پر ناراضگی کا اظہار کیا اور ان کو ڈانٹا ہے۔ تو بہرحال یہ آج کی سماعت کا احوال تھا، اور انشاءاللہ کل جو کچھ یہاں ہوگا اور جو بھی امپورٹنٹ چیزیں ہوں گی، جو اہم ڈیولپمنٹس ہوگی، انشاءاللہ اس سے جو ہے وہ آپ کا آگاہ رکھنے کی کوشش کریں گے۔ مجھے اجازت دیجیے اور اپنے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ